अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको इस वीडियो में एक मियाँ बीवी की बेइंतहा मोहब्बत का वाक़या सुनाने वाले हैं। हामिला औरत ने अपने शौहर की कब्र पर जाकर एक बच्चे को जन्म दिया और अल्लाह ताला के हुक्म से जो हुआ उसे सुनकर आपके आंखों में आंसू आ जाएगा। दोस्तों, ये बात शौहर और बीवी के लिए सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो ऐसी मोहब्बत को जान सकें, क्योंकि आजकल मियाँ बीवी में ना इत्तेफाकी बर्बादी का सबब बन रही है। दोस्तों, ये वाक़या हमारे करीब के एक देहात का है। एक नौजवान जिसका नाम साजिद था, वो अमीर नहीं था, उसकी शक्ल आम थी और अकल भी आम सी थी। तालीम भी उसके पास नहीं थी। उसकी एक खूबसूरत कज़न थी जिसका नाम सलीना था। उस नौजवान ने कहा, मैं अपनी इसी कज़न से शादी करना चाहता हूँ। फिर माँ बाप ने भी इस पर जोर दिया। लड़की ने भी हाँ कर दी और निकाह हो गया, शादी हो गई। अब उसकी रुखसती भी हो गई। जब उसके पास जाकर उसकी बीवी रहने लगी तो उसे पता चला कि ये तो पक्का जाहिल है। वो सोच में पड़ गई, इसकी ना तो शकल अच्छी है ना इसके पास अकल है, जिंदगी कैसे गुजारेगी। उस नौजवान को नापसंद करना शुरू कर दिया, मगर खामोश रही। शादी के 4 दिन के बाद आमतौर पर दुल्हन अपने माँ बाप के घर जाती है, वो भी अपने घर चली गई। उसके दिल में ये बात थी कि अब उस घर में वो कभी वापस नहीं आएगी, लेकिन उसने इस बारे में अपने घर में बात नहीं की, क्योंकि ये उनका करीबी का रिश्ता था। वो अपने शौहर के साथ जाने लगी। उन्हें एक गांव से दूसरे गांव जाना था। रास्ते में उसने अपने शौहर से कहा, मुझे प्यास लगी है, करीब एक कुआं है। शौहर अपनी गठरी रखी और कुएं से ढोल के जरिए पानी भरने लगा। बीवी के दिल में शैतान ने ऐसी बात डाल दी कि उसने अपने शौहर को पीछे से कुएं में धक्का दे दिया। जब उसने धक्का दिया तो शौहर कुएं में जा गिरा। बीवी ने सोचा, अब ये तो मर जाएगा, अब तो इससे हमेशा के लिए मेरी जान छूट जाएगी। अब वो वापस अपने माँ बाप के घर चली गई। उनके पास जाकर रोना धोना शुरू कर दिया कि मेरा शौहर मुझे बैठाकर कहीं चला गया है। मैं काफ़ी देर तक उसका इंतज़ार करती रही। मुझे डर सी लग रही थी, और वहाँ पर अगर कोई गैर मर्द आ जाता तो मेरा क्या होता। मेरी जान और इज्जत दोनों का खतरा था। वो बड़ा बेपरवाह सा आदमी है, इसलिए मैं घर वापस आ गई। ये सुनकर माँ बाप को बहुत गुस्सा आया कि उसने हमारी बेटी को इस तरह से लवारिस छोड़ दिया और खुद कहीं चला गया। वो कैसा बेवकूफ़ इंसान है। दोस्तों, आप उधर की बात सुने। जब शौहर पानी में गिरा तो उसने हाथ पैर मारे तो उसका हाथ उस रस्सी से पकड़ गया जिससे उसने डोल को नीचे डाला हुआ था। उसने रस्सी को मजबूती से पकड़ लिया और डूबने से बच गया। काफ़ी देर के बाद उसने हिम्मत की और आहिस्ता आहिस्ता रस्सी को पकड़ के ऊपर चढ़ता गया और बाहर निकलकर देखा कि उसकी बीवी वहाँ पर मौजूद नहीं है। फिर उसने सोचा, अब मैं क्या करूँ। उसने दिल ही दिल में कहा, मुझे भरोसा नहीं था कि मेरी बीवी मेरे साथ ऐसा करेगी, पर कोई बात नहीं है, दोबारा उसे लेने चला जाता हूँ। शायद वो बदल जाए, वो ससुराल से घर आ जाए। मेरे कपड़े सूख चुके हैं। जैसे कि वो ससुराल में दाखिल हुआ और उस लड़की के वालिद ने उससे बहुत जली कटी उसे सुनाई और कहने लगा, कैसा बेवकूफ़ इंसान है तू। तूने हमारी बेटी को अकेले जंगल में छोड़ दिया और खुद कहीं चला गया। तू कैसा बेपरवाह है, तुझे कुछ भी ख्याल नहीं आया। मैंने जो कुछ कहा उसने खामोशी के साथ सुना और बोला, हाँ, मुझसे बहुत बड़ी गलती हुई है। बहरहाल आप अपनी बेटी को मेरे साथ भेज दें, क्योंकि मुझे घर जाने में देर हो रही है। जब उन्होंने देखा कि वो बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हो चुका है और उसे अपनी गलती का एहसास है, तो उन्होंने बेटी से कहा, कोई बात नहीं बेटी, अब तुम इसके साथ चली जाओ। तो बेटी उसके साथ चली गई, मगर उसके दिल में एक बात आने लगी, ये अनपढ़ सा, बेअकल और इसकी शक्ल अच्छी नहीं थी,
لیکن اس نے میرے ماں باپ کے سامنے میرے عیب چھپا لیے۔ اس کا دل بہت بڑا ہے، اگر یہ میرے ماں باپ کے سامنے میری حرکت کھول دیتا تو میں اپنے ماں باپ کو اپنا چہرہ دکھانے کے لائق نہ بچتی۔ دوستو، اس بات کو لے کر کے اس لڑکی کے دل میں اپنے شوہر کے لیے محبت پیدا ہو گئی۔ وہ اپنے کیے پر شرمندہ ہوئی، سچے دل سے اپنے شوہر کو اپنا لیا۔ جب شوہر نے دیکھا کہ اس کی بیوی شرمندگی کا اظہار کر رہی ہے، اس کے دل میں اس بات کو لے کر بہت زیادہ شرمندگی ہے اور اس نے اس واقعے کے بعد زیادہ تبدیلی آئی ہے، تو اس کے شوہر نے بھی اسے معاف کر دیا اور دونوں میں بے انتہا محبت پیدا ہو گئی۔ ایک دن ایسا وقت آیا کہ دونوں ایک دوسرے کے بنا سانس بھی نہیں لے سکتے تھے، اور اسی طرح سے 5 سال بیت گئے اور دونوں کو پتہ بھی نہیں چلا کہ یہ سال کیسے بیت گئے۔ دونوں کی زندگی میں صرف کمی تھی تو ایک اولاد کی تھی۔ ان دونوں کو اولاد کی بے انتہا خواہش تھی، مگر ہر ممکن کوشش کے بعد بھی اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد سے نہیں نوازا تھا۔ پھر ایک دن اللہ نے ان کی یہ دعا بھی سن لی۔ وہ دن ان دونوں کے لیے بہت ہی زیادہ خوشی کا تھا۔ شالینا کو معلوم ہوا کہ وہ حاملہ ہے تو ان دونوں کو لگا کہ ان کی زندگی مکمل ہو گئی ہے، لیکن اللہ کو شاید کچھ اور ہی منظور تھا۔ 6 مہینے کے بعد اس کے شوہر کا انتقال ہو گیا۔ ایک اچانک کی موت تھی۔ شالینا کو لگا کہ جیسے اس کے اوپر قیامت ٹوٹ گئی ہے، اس کی پوری زندگی برباد ہو چکی ہے۔ اپنے شادی کے بعد وہ جسے مار دینا چاہتی تھی، اب اسے ایسا لگ رہا تھا کہ اب اس کے موت کے بعد وہ بھی جی نہیں پائے گی، مگر جینے کی آس اس کی کوکھ میں پل رہی تھی۔ ان دونوں کی محبت کی نشانی اس کو دنیا میں لانا تھا، بلکہ اسے اکیلا پروان چڑھانا تھا۔ ساجد کو گاؤں کے قبرستان میں دفن کیا گیا۔ اس کے قبر پر سالینا روز جایا کرتی تھی۔ قبر پر قرآن کی تلاوت کرنا اس کا معمول سا بن گیا تھا۔ کوئی بھی دن ایسا نہ تھا جب وہ ساجد سے ملنے اس کے قبر پر نہ جا سکی۔ اسی طرح سے کرتے ہوئے 9 مہینے گزر گئے اور وہ وقت بھی قریب آیا جب اس کا بچہ دنیا میں آ سکتا تھا۔ ایک دن ایسا ہوا جب سالینا ساجد کے قبر پر قرآن کی تلاوت کر رہی تھی کہ اچانک اسے شدید درد ہوا اور قبر کے پاس وہ گر گئی اور مدد کے لیے پکارنے لگی، مگر قبرستان میں دور دور تک کوئی دکھائی نہیں دے رہا تھا جو اس کی مدد کر سکتا۔ درد کی شدت سے اس کی آنکھیں بند ہونے لگی، جیسے اسے موت نظر آ رہی تھی۔ اتنے میں کسی نے اس کا ہاتھ تھاما۔ بند ہوتی ہوئی آنکھوں سے اس نے دیکھا کہ وہ کوئی اور نہیں بلکہ ساجد تھا۔ اسے دیکھ کر وہ رونے لگی اور کہنے لگی، مجھے معاف کر دینا ساجد، میں تمہاری آخری نشانی اس دنیا میں لانے سے پہلے مر رہی ہوں۔ ساجد نے پیار سے اس کے ماتھے کو سہرایا اور اسے اٹھا کر چل پڑا۔ جب اسے ہوش آیا تو دوستو وہ اجنبی جگہ تھی اور اسے بچے کی رونے کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ وہ کچھ سمجھ نہیں پا رہی تھی تو اس نے ساجد کو پکارا۔ ایک عورت اس کے قریب آئی اور بولی، بیٹی مبارک ہو، اللہ نے تمہیں بیٹا عطا کیا ہے۔ شالینا نے فوراً پوچھا، میں کہاں ہوں؟ اس عورت نے بتایا کہ تم بہت بری حالت میں تھی، تمہیں میرے پاس کوئی شخص چھوڑ کر گیا ہے۔ میں گاؤں کی دائی ہوں، دائی کا کام کرتی ہوں۔ ٹھیک وقت پر تم یہاں آ گئی، ورنہ تمہاری اور تمہارے بیٹے کی زندگی جا سکتی تھی۔ شالینا نے پوچھا، وہ شخص کون تھا؟ اس نے کچھ نہیں بتایا بلکہ اپنا چہرہ چادر سے ڈھاکا ہوا تھا۔ پیارے دوستو، وہ شخص کون تھا؟ ساجد تھا یا کوئی اور؟ یہ بات شالینا کو آج تک معلوم نہ ہو سکی۔ وہ شخص جو بھی تھا اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا بندہ تھا۔ سالینا نے اپنے بیٹے کو دیکھ کر اسے سینے سے لگا لیا اور پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کیا۔ لیکن دوستو، سالوں بیت گئے لیکن شالینا نے ساجد کی قبر پر جانا نہیں چھوڑا۔ ساجد کو بھلا نہ پائی، اس نے دوسری شادی نہیں کی، وہ خوش ہے۔
साजिद की निशानी उसका बेटा उसके साथ है। प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं और हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक कर दें। मिलते हैं तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम, अल्लाह हाफिज़।